बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे तुर्की के हवाले से। तो सबसे पहले रजब तैयब उर्दगान तीसरे नंबर पर सदर मुंतखब हो चुका है। तो सबसे पहले उनको मुबारकबाद देना चाहूँगा, उसके सपोर्टर को मुबारकबाद देना चाहूँगा। इसके अलावा तुर्की के अवाम को मुबारकबाद देना चाहूँगा, क्योंकि रजब तैयब उर्दगान तुर्की के लिए एक मसीहा साबित हुआ और उसको तरक्की दे रहा है और तरक्की आगे भी देंगे। तो बात करेंगे मुआहिदा लौज़ान के हवाले से। बहुत ज़्यादा चर्चे हो रहा है और मुसलमानों, दुनिया के तमाम मुसलमानों के इस मुआहिदे को लेके काफ़ी वो लोग एक्साइटेड है और ख्वाहिश भी थी उनकी कि तैयब उर्दगान इस दफ़ा एक बार फिर खुद आ जाए, ताकि जो मुआहिदा है, वो जो मुआहिदा लौज़ान वो 2023 में तकमील तक पहुंच रहा है। तो अगर रजब तैयब उर्दगान हो तो ये अच्छा होगा। तो लोगों की ख्वाहिश थी, तो वो भी पूरी हुई कि रजब तैयब उर्दगान 2023 में एक बार फिर सदर मुंतखब हुआ। अब बात करते हैं कि ये मुआहिदा लौज़ान है क्या, क्योंकि बहुत सारे लोग एक्साइटेड हो रही है इसके ऊपर, बहुत बड़े चर्चे हैं, बहुत सारे स्पेकुलेशन है। बहुत सारे लोग यही कहते हैं कि तुर्की जो सुल्तानत उस्मानिया वो रिस्टोर हो जाएगा, या बहुत सारी ममालिक है उसके अंदर अंडर आ जाएंगे, या बहुत सारे ममालिक उसको कब्जा कर लेंगे। तो ऐसी कोई बात नहीं है। जो लोगों के अंदर स्पेकुलेशन और जो चर्चे हो रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, बहुत सरासर गलत है। मैं आपको सिर्फ ये जो मुआहिदा हुआ है, मुआहिदा लौज़ान, ये एक्चुअली फ्रांस के अंदर हुआ है, जो लौज़ान है उसके अंदर। तो इसको इसलिए मुआहिदा लौज़ान कहते हैं। और जो मुआहिदा लौज़ान हुआ है, ये 100 साल तक हुआ है। उसके अंदर क्या है, मैं आपको बता देता हूँ, फिर आप खुद ही समझेंगे कि इसके अंदर क्या है। और तुर्की के लिए आप, जब ये मुआहिदा ख़त्म हो जाए तो तुर्की के लिए क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं। ऐसी कोई बात नहीं कि किसी मुल्क पे कब्जा कर लेगा, या कोई मुल्क उसके अंडर आ जाएगा, या कोई सुल्तानत उस्मानिया जो है ना वो रिस्टोर हो जाएगा। ऐसी कोई बात नहीं है। अब ये जो मुआहिदा हुआ था ना, सुल्तानत उस्मानिया जब ख़त्म हो गया, तो ये बरतानिया और उनके हलीफ वो बैठ के उन्होंने फैसला किया कि तुर्की को अपने हदूद तक महदूद किया जाए। और बहुत सारी जो शराइत थी उन्होंने सोच लिया और तुर्की के ऊपर पाबंदियां लगवा दी है। और तुर्की उस टाइम, ज़ाहिरी बात है, सुल्तानत उस्मानिया ख़त्म हो गया और तुर्की उस टाइम बेबस था। तो उन्होंने उनकी शराइत मान लिए। तो सबसे पहले नंबर कुछ शराइत थे। एक शर्त तो ये था कि तुर्की जो है वो अपने हदूद तक महदूद हो जाएगा, यानी सुल्तानत उस्मानिया ख़त्म हो जाएगा। दूसरा ये था कि एक सेकुलर स्टेट बनाया जाएगा, यानी पहले वो इस्लामिक था, पर वो जो स्टेट थे वो सेकुलर बना दिया जाएगा। इसके अलावा एक तीसरे नंबर पर उन्होंने शर्त लगाया कि तुर्की ड्रिलिंग नहीं कर सकेगा, मतलब मादनियात नहीं निकाल सकेंगे ये लोग, या कोई इस तरह ड्रिलिंग तेल वेल वगैरह ये नहीं निकाल सकेंगे। चौथे नंबर पर जो तुर्की के अंदर एक आबी गुजरगाह है, इंटरनेशनल आबी गुजरगाह, वो एक्चुअली तुर्की की मलकियत है। ब्लैक सी को क्या मेडिटेरेनियन सी से मिलाते हैं, और मेडिटेरेनियन से फिर वो एटलांटिक सी से मिलाते हैं। उसके अंदर सियाफ मरमरा वगैरह, ये पूरा मैं आपको समझा देता हूँ अभी। तो वो जो इंटरनेशनल आबी गुजरगाह है वो तुर्की की मलकियत है। तुर्की उसके ऊपर टैक्स लेते थे, और जिसको चाहे वो छोड़ दे, जिसको चाहे तो उसको रोक सकते थे। तो उसके ऊपर भी उन्होंने फैसला किया कि तुर्की इसके ऊपर टैक्स नहीं लेगा, और ये इंटरनेशनल करार दिया जाएगा, यानी इसके अंदर तुर्की का 100 साल तक कोई अमल दखल नहीं होगा। तो मुआहिदा लौज़ान ये है, ये कुछ शराइत है, 5 शराइत है, उसके ऊपर उन्होंने मुआहिदा लौज़ान किया था। अब देखो, अब जब 100 साल ख़त्म हो जाएगा ना, 2023 जुलाई में ख़त्म हो रहे हैं, ठीक है ना। तो अब सबसे पहले क्या हो जाएगा, सबसे पहले ये हो जाएगा कि जो आबी गुजरगाह है ना बास्फोरस, इसके ऊपर मैं कोई दूसरा वीडियो बनाऊंगा कि बास्फोरस क्या है, ठीक है ना। अब बास्फोरस क्या है, एक ब्लैक सी है ना, ठीक है, और एक इधर जो ब्लैक सी है उसके बल्गारिया, रोमानिया और तुर्की के ये किनारे पे है, ठीक है। और दूसरी तुर्की की दूसरी तरफ जो है वो है मेडिटेरेनियन सी, और उसके साथ अटलांटिक ओशन है, ठीक है ना। तो तुर्की इसके बीच में है। अब इस तुर्की ने किया है कि तुर्की ने एक आबी गुजरगाह बनाया। बास्फोरस एक स्ट्रेट है, वो तुर्की के अंदर है और तुर्की की मलकियत है। ये जो ब्लैक सी है ना, ये बास्फोरस के जरिए वो मिलता है मेडिटेरेनियन सी से, और फिर वो मेडिटेरेनियन सी जो है वो अटलांटिक ओशन से मिलता है। यानी तुर्की के जो आबी गुजरगाह है ना, वो यूरोप को एशिया से मिलाता है। यानी कोई भी इंटरनेशनल ट्रेड, यूरोप वाले कोई ट्रेड करते हैं, जहाज गुजरते हैं, तो वो तुर्की से उनको गुजरना पड़ता है। ब्लैक सी में आता है, फिर बास्फोरस में आता है, फिर सियाफ मरमरा के अंदर जाता है, फिर उसके अंदर एक
اور آبی گزرگاہ ہے، اس کے اوپر بھی میں ویڈیو بناؤں گا. پھر وہ آبی گزرگاہ کی تھرو پھر وہ جا کے میڈیٹرینین سی میں ملتا ہے، میڈیٹرینین سے پھر وہ اٹلانٹک اوشن میں ملتا ہے. تو یہ اسی طرح ترکی کے اندر جو باسفورس ہے نا، یہ یورپ کو ایشیا سے کنیکٹ کرتا ہے. یعنی کوئی بھی جو مال بردار جہاز ہے جو روز گزرتے ہیں، یا آئل کے جہاز جو گزرتے ہیں، وہ ترکی سے گزرتا ہے. یعنی ان کو گزرنا پڑتا ہے. بلیک سی میں آتے ہیں، پھر بلیک سی میں باسفورس کو ٹچ کر کے سی ایف مرمرا میں جاتے ہیں. سی ایف مرمرا ایک اور اسٹریٹ ہے، پھر اسی اسٹریٹ کے ذریعے وہ جا کے میڈیٹرینین سی سے ملتا ہے. میڈیٹرینین سی کے بعد وہ جا کے اٹلانٹک اوشن سے ملتا ہے. تو پھر وہ جا کے انٹرنیشنل جو سمندری حدود ہے ایشیا کی طرف، تو وہ ایشیا میں پورا وہ اپنا سفر جاری رکھتے ہیں، اور مال جتنی بھی چیزیں ہیں وہ لے کر جاتے ہیں اسی کے تھرو. تو ترکی بہت اہم ہے، اور یہ ہے ترکی کی ملکیت. اب ترکی کیا کریں گے؟ سب سے پہلے وہ یہ کریں گے کہ یہی سے جو بھی جہاز گزرے گا اس سے وہ ٹیکس لیں گے. اس سے سالانہ تقریباً 50,000 جہاز گزرتے ہیں، اور ان سے وہ یہ ٹیکس لیں گے. اور جس کو چاہے اس کو جانے دیں گے، جس کو چاہے اس کو نہیں جانے دیں گے، اس کی مرضی ہوگی، کیونکہ یہ ان کی ملکیت ہے. تو وہ باری برکم وہ ٹیکس لگائیں گے، اپنا ٹیکس لیں گے. ان کی اکانومی کو بہت سپورٹ ہوگی. اور ایک اور وہ کیا نام ہے، ایک استنبول کینال وہ بنا رہے ہیں، نہر استنبول. تو اس حوالے سے بھی کافی میں نیکسٹ ٹائم ویڈیو بناؤں گا. لیکن ابھی جو جس کے اوپر میں بنا رہا ہوں اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. تو سب سے پہلے وہ ترکی یہ کریں گے، ترکی کے لوگ، کہ اس کے اوپر ٹیکس لگائیں گے. تو جو ٹیکس اس سے ظاہر بات ہے اکانومی کی بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور یہ سویس کنال سے کئی زیادہ جہاز اس کے اوپر گزرتے ہیں، کیونکہ یورپ کا سارا جو کاروبار ہے وہ اسی کے اوپر ہے. اس کے علاوہ وہ دوسرے نمبر پہ کیا کریں گے؟ یہ جو بلیک سی، ان کا جو کنارے پہ جو ترکی ہے، یہ اس طرف اور اس طرف جو سمندر ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں بہت زیادہ معدنیات ہے، مالا مال ہے یہ. تو ترکی کیا کرے گا؟ ترکی اسی سے معدنیات نکالیں گے، ڈرلنگ کریں گے کہیں بھی وہ ڈرلنگ کر کے ان کے پاس کافی تیل کے ذخائر ہے، اور وہی تیل لے کے وہ دنیا کو سپلائی کریں گے. تو یہ دو تین چیزیں جو ہے وہ ترکی کو بڑا فائدہ ہے. ایک اور چیز ہے جو کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یار وہ سعودیہ کے اندر جو یہ خطۂ حجاز ہے یہ ان کے کنٹرول، اس طرح تو ان کے کنٹرول میں سلطنت عثمانیہ کے دور میں بہت ساری ممالک تھے. لیکن اس طرح نہیں ہو سکتا کہ سلطنت عثمانیہ ریسٹور ہو جائے گا. ہاں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک موقع دیا تھا، ایک بیت اللہ شریف کے میزبانی کے انہوں نے، اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دیا تھا. وہ چاہتے ہیں، وہ کوئی بھی چاہتا ہے، وہ تو ہم بھی چاہتے ہیں، اور پاکستان بھی چاہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے. لیکن ابھی وہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ سعودی عرب کے پاس ہے، اور وہ اچھے طرح انہوں نے مینٹین کر کے رکھا ہوا ہے. وہ کوئی بھی اب نہیں کر سکتا مینٹین جس طرح سعودی عرب نے رکھا ہوا ہے. اور وہ زبردست انہوں نے کافی ترقی دی ہے، اور کافی صحیح طریقے سے چلا سکتا ہے، اور کافی طریقے سے وہ چلا لیتا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ کر پائیں گے، یا اسی طرح کچھ ہوگا. ایسا مجھے نہیں لگتا کہ کچھ ہوگا، اور نہ ہو سکتا ہے، اور نہ سعودی عرب کسی کو الاؤ کر دے گا. اور نہ وہ پرانا زمانہ ہے، پرانا زمانہ ختم ہو گیا، اور جس کو جو ملک ہے وہی ہے. تو سلطنت عثمانیہ ریسٹور نہیں ہوگا. جو لوگ یہ اسپیکولیشن اور بہت ساری چرچے ہیں، تو وہ نہیں ہوگا. سلطنت عثمانیہ ریسٹور نہیں ہوگا، نہ اس کے اندر کچھ ممالک دوبارہ آ جائیں گے. لیکن صرف یہ دو تین چیزیں ہیں جو کہ ترکی کی اکانومی میں بہت زیادہ اوپر جائے گی. سب سے پہلے نمبر پر یہ جو باسفورس ہے ان کی ملکیت ہے، یہ اس کے اوپر ٹیکس لیں گے، کیونکہ یہ سب سے زیادہ اہم ہے. یورپ کی جتنی بھی جہاز ہے، جتنی بھی کاروباری جہاز ہے، مال جتنی بھی مال گزرتا ہے، جتنی بھی تیل گزرتا ہے، جتنی بھی چیزیں، اسلحہ وغیرہ چیزیں رشیا سے یہ جو گزرتے ہیں نا، یہ بلیک سی میں آتا ہے، اور پھر باسفورس کے ذریعے سی ایف مرمرا میں جاتا ہے. اور سی ایف مرمرا پھر ایک اور اسٹریٹ ہے، اس اسٹریٹ وہ بھی ترکی کے اندر ہے. سی ایف مرمرا بھی ترکی کے اندر ہے، باسفورس بھی ترکی کے اندر ہے. پھر سی ایف مرمرا سے ایک اسٹریٹ ہے، ٹھیک ہے، ڈیلڈنل شاید اس کا نام ہے. تو اسی کی طرف پھر وہ میڈیٹرینین سی میں شامل ہو جاتا ہے. پھر میڈیٹرینین سی کے ذریعے وہ جا کے اٹلانٹک اوشن میں شامل ہو جاتا ہے. مطلب یہ جو باسفورس ہے یہ یورپ کو ایشیا سے کنیکٹ کر دیتا ہے.
تو اسی کے اوپر وہ ٹیکس لیں گے اور ڈرلنگ شروع کریں گے، معدنیات نکالیں گے۔ بہت ساری لوگوں کی جو اسپیکولیشنز ہے یا اس طرح کوئی چرچے ہے کہ کوئی اس طرح سلطنت عثمانیہ ریسٹور ہو جائے گا، تو یہ غلط ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ اور انشاءاللہ یہ جو باسفورس ہے یا سی ایف مرمرا ہے یا بلیک سی ہے یا اٹلانٹک اوشن یا میڈیٹرینین سی، یا ان دونوں کے بیچ میں جو آبی گزرگاہ ہے، میں اس کے اوپر بھی ویڈیوز بناؤں گا، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کی حقیقت کیا ہے۔